बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, एक और नए वीडियो ट्यूटोरियल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पहली वीडियो ट्यूटोरियल में मैंने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जिसे उर्दू में फ़िलहाल मुतलक कहते हैं, उसके बारे में आपको बताया। और उसके बाद दूसरी वीडियो में मैंने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट की सॉल्व्ड एग्जांपल जो थी वो मैंने आपके साथ शेयर की। उम्मीद करता हूँ कि वो दोनों वीडियो आपको पसंद आई होंगी। अब इंशाअल्लाह अज़ीज़ तीसरी वीडियो में मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की एक्सरसाइज नंबर 1, जिसे फ़िलहाल मुतले कहा जाता है, ये उसकी एक्सरसाइज है, आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। शुरू करने से पहले आपसे मैं कहूँगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक्सरसाइज नंबर 1 है ऑफ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जिसे उर्दू में फ़िलहाल मुतले कहते हैं। गीदड़ शाम को चीखते हैं। इंग्लिश अब इसकी ये बनेगी, जे कॉल्स हूज इन द इवनिंग। नंबर 2, मैं अपने भाई से प्यार करता हूँ। इसकी अब इंग्लिश ये बनेगी, आई लव माई ब्रदर। मैं अपने भाई से प्यार करता हूँ, आई लव माई ब्रदर। नंबर 3, हम हर रोज़ अखबार पढ़ते हैं। इंग्लिश में इसे हम पढ़ेंगे, वी रीड द न्यूज़पेपर डेली। नंबर 4, असलम ईद पर नए जूते खरीदता है। इसकी इंग्लिश यूँ होगी, असलम बाइज न्यू शूज़ ऑन ईद। नंबर 5, गरीब आदमी मुश्किल से गुजारा करता है। इसकी इंग्लिश ज़रा यूँ बनेगी, अ पोर मैन लिव्स फ्रॉम हैंड टू माउथ। ये एक्सरसाइज नंबर 1 है। हम टेंस जो हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस पढ़ रहे हैं, जिसे उर्दू में फ़िलहाल मुतले कहते हैं। नंबर 6, अमीर आदमी गरीबों को हकारत की निगाह से देखता है। इसकी इंग्लिश ज़रा यूँ बनेगी, द रिच मैन लुक्स डाउन अपॉन द पोर। अमीर आदमी गरीबों को हकारत की निगाह से देखता है। द रिच मैन लुक्स डाउन अपॉन द पोर। नंबर 7, मुर्गियाँ सारा साल अंडे देती हैं। इसकी इंग्लिश ज़रा यूँ बनेगी, हैंस लेज एग्स ऑल द ईयर राउंड। मुर्गियाँ सारा साल अंडे देती हैं। हैंस ले एग्स ऑल द ईयर्स राउंड। नंबर 8, आप 10वीं जमात को अंग्रेज़ी पढ़ाते हैं। इंग्लिश में उसे यूँ पढ़ेंगे,
یو ٹیچ انگلش آن 10th کلاس، آپ 10ویں جماعت کو انگریزی پڑھاتے ہیں. یو ٹیچ انگلش ٹو 10th کلاس. نمبر 9، میں تیرنا جانتا ہوں. انگلش میں اسے یوں پڑھیں گے، آئی نو ہاؤ ٹو سویم. آئی نو ہاؤ ٹو سویم. میں تیرنا جانتا ہوں. آئی نو ہاؤ ٹو سویم. نمبر 10، یہ لڑکا ہمیشہ شور کرتا ہے. یہ لڑکا ہمیشہ شور کرتا ہے. انگلش میں اسے دس بوائے آلویز میکس اے نوائز. یہ لڑکا ہمیشہ شور کرتا ہے. دس بوائے آلویز میکس اے نوائز. نمبر 11، خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں یا کرتا ہے. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے یا اپنی مدد آپ کرتے ہیں. انگلش میں اسے ہم یوں کہیں گے، God helps those who help himself. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے یا اپنی مدد آپ کرتے ہیں. God helps those who help himself. نمبر 12، ہم بینک سے روپیہ ہر روز نکلواتے ہیں. انگلش میں اسے یوں کہیں گے، We withdraw money from bank daily. We withdraw money from bank daily. نمبر 13، تم جھوٹے بہانے بناتے ہو. تم جھوٹے بہانے بناتے ہو. انگلش میں یو میک لیم ایکسکیوز. تم جھوٹے بہانے بناتے ہو. یو میک لیم ایکسکیوز. نمبر 14، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. انگلش میں اسے ہم یوں بنائیں گے، ڈرونگ مین کیچ ایٹ اسٹرا. نمبر 15، سورج مغرب میں غروب ہوتا ہے. انگلش میں ہم اسے یوں کہیں گے، دا سن سیٹس ان دا ویسٹ. پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا. اگر آپ مجھ سے کوئی کویشچن کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں کویشچن مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ جیسا ہی ممکن ہوگا میں آپ کو اس کا جواب دوں گا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ٹیوٹوریل پسند آئے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.